अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, क्या हाल है आप सबका। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और मेरे चैनल की हॉरर स्टोरीज़ आप सबको बहुत पसंद आ रही होंगी। लिसनर्स, आज का ये खौफनाक वाक़या हमारे साथ यूके मैनचेस्टर से वकास अहमद ने शेयर किया है। वकास ने जिनका वाक़या शेयर किया है उनका ताल्लुक़ यूके की सिटी बर्मिंघम से है और उनका नाम सैंड्रा है। सैंड्रा का ये कहना है कि मैं लंदन में रहती थी, लेकिन 2010 में लंदन की महंगाई से तंग आकर मैंने सोचा कि मैं किसी और सिटी में चली जाती हूँ। मेरी एक दोस्त ने मुझे मशवरा दिया कि बर्मिंघम एक अच्छी सिटी है, तुम यहाँ पे सेटल हो जाओ। बहुत मुश्किलों से जब मैं बर्मिंघम में सेटल हुई तो वहाँ पे मुझे एक नौकरी मिल गई और मैंने एक जगह फ़्लैट लिया। मेरे पास क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सेविंग्स नहीं थी तो वो इलाका काफ़ी पुराना और ख़ामोश सा था, फ़्लैट्स भी कुछ ख़ास नहीं थे। मैंने सोचा कि जैसे जैसे मेरे हालात ठीक होंगे मैं बाद में किसी अच्छी जगह पे फ़्लैट ले लूँगी। जहाँ पे मैंने फ़्लैट लिया था वो इलाका काफ़ी ख़ामोश और पुरसुकून सा था। वहाँ पे कोई आता जाता नहीं था। मैं भी जब काम पे जाती थी तो टाइम से ही घर वापस आ जाती थी। एक दिन क्या हुआ कि मैं काम से घर वापस आई तो मैंने देखा कि एक बिल्डिंग के बाहर बूढ़ी औरत खड़ी है। वो काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी थी, उसके पास काफ़ी सामान था। जब उसने मुझे देखा तो उसने कहा कि बेटा मेरी मदद कर दो, ये मेरा सामान मेरे फ़्लैट तक पहुंचा दो, मैं तुम्हारे पीछे आहिस्ता आहिस्ता आती हूँ। मैंने कहा ठीक है, आप मुझे एड्रेस बता दें तो मैं आपका सामान वहाँ पे पहुंचा देती हूँ। तो उसी बिल्डिंग का 3rd फ्लोर था जहाँ पे उस सामान को लेके जाना था। जब मैं बिल्डिंग के 3rd फ्लोर पे गई तो 3rd फ्लोर पे जो फ्लैट था वहाँ पे काफ़ी सन्नाटा था। मैंने दरवाजे के बाहर सामान रखा और मैं जैसे ही पलटी मेरी जेब से पेन नीचे गिर गया। मैंने वो जैसे ही पेन उठाया अचानक से मुझे ऐसे लगा कि मेरे पीछे जो मैंने सामान रखा था वो वहाँ पे मौजूद नहीं। मैंने पीछे मुड़ के देखा तो बिल्कुल ऐसा ही था, वहाँ पे सामान मौजूद नहीं था। मैं बहुत हैरान हुई कि अभी 1 मिनट ही हुआ है, सामान यहाँ से कहाँ गया। अगर दरवाज़ा खुलता या कोई अंदर से सामान पकड़ता तो कुछ तो महसूस होता, किसी किस्म का शोर सुनाई देता, मगर ऐसा कुछ भी नहीं था। खैर मुझे बहुत हैरत हुई। मैं वापस अपने घर चली गई। 2 दिन बाद जब मैं वहाँ से गुज़र रही थी तो फिर से मैंने देखा कि वही बूढ़ी औरत वहाँ पे खड़ी है और अब भी उसके हाथ में काफ़ी ज़्यादा सामान है। जब मैं उसके पास गई तो उसने मुझे कहा कि बेटा आज फिर से ये सामान मुझे मेरे घर तक पहुँचा दो, यहाँ पे कोई नहीं है जो मेरी मदद करता, इसीलिए मैंने तुम्हें फिर से कहा है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, आप परेशान मत हो, मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगी, लेकिन एक बात की मुझे समझ नहीं आ रही। तो उस बूढ़ी औरत ने मुझसे पूछा कि वो क्या। तो मैंने उसे बताया कि उस दिन जब मैं आपका सामान लेकर ऊपर गई थी और मैंने दरवाजे के बाहर वो सामान रखा था, लेकिन थोड़ी ही देर बाद जब मैंने देखा तो वो सामान वहाँ पे मौजूद नहीं था। वो वहाँ से कहाँ गया। हालांकि किसी ने दरवाज़ा भी नहीं खोला था और ना ही कोई वहाँ पे आया था। ये बात सुन के वो बूढ़ी औरत अजीब से अंदाज में मुस्कुराने लगी और उसने मुझे कहा कि रुक जाओ, थोड़ी देर रुक जाओ, तुम्हें सब पता चल जाएगा अनकरीब। खैर मैंने उनसे उसका सामान लिया और इसी तरीके से मैं 3rd फ्लोर पे पहुंची। तो सामान रख के मैं दरवाजे के पास ही खड़ी हो गई। अचानक से मैंने देखा कि वह दरवाज़ा खुला है और वही बूढ़ी औरत जो नीचे खड़ी थी उसने मेरे हाथ से सामान लिया। उसके हाथ बहुत ज़्यादा लंबे हो गए और उसने मेरे हाथ से अचानक से झपटते हुए वो सामान लिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। उस बूढ़ी औरत का हुलिया बहुत अजीब सा था, वो बहुत भयानक लग रही थी। जब मैंने ये देखा कि वो कोई बूढ़ी औरत नहीं है बल्कि कोई खौफनाक मखलूक है तो मैं वहाँ से फ़ौरन भागी। भागते हुए मुझे रास्ते में कुछ गार्ड्स मिले। उन्होंने जब मेरी हालत देखी तो वो मुझे मेरे फ़्लैट में ले आए। उन्होंने मुझसे कहा कि आप ठीक नहीं लग रही हैं, आपको क्या हुआ है। तो मैंने उन्हें उस बिल्डिंग का सारा वाक़या बताया कि कैसे वो बूढ़ी औरत मुझे मिली थी और उसके बाद जो भी वाक़या मेरे साथ पेश आया था। तो ये बातें सुन के उन्होंने कहा कि मैडम वो बिल्डिंग तो एक अरसा से खाली है। आज 10 साल पहले उस बिल्डिंग में एक बूढ़ी औरत रहा करती थी और उसी बिल्डिंग में उसकी मौत वाक़या हो गई थी। उसके बाद से वो बिल्डिंग खाली है। हाँ, उसके बाद एक फ़ैमिली आई थी वहाँ पे रहने के लिए,
لیکن کچھ دنوں بعد ہی وہ وہاں سے چلی گئی تھی کیونکہ وہ وہاں پہ نہیں رہ پا رہی تھی۔ انہوں نے کچھ بتایا تو نہیں، لیکن وہ کافی خوفزدہ تھے، اور اس بات کو تقریباً 10 سال کا عرصہ ہو چکا ہے۔ میں نے جب ان کی یہ باتیں سنی تو میں بہت خوفزدہ ہوئی کہ میرا کسی خوفناک مخلوق سے سامنا ہوا ہے۔ خیر وہ علاقہ تو مجھے ویسے بھی بہت پرانا، پرسرار سا اور ویران سا لگتا تھا، اور جب مجھے اس بات کا پتہ چل گیا تھا تو میں نے فوراً کوشش کی اور کچھ دنوں میں وہاں سے کسی نہ کسی طریقے سے اس فلیٹ کو چھوڑا اور کسی دوسری جگہ پہ رہنے کے لیے چلی گئی۔ اب میں سٹی سینٹر میں رہتی ہوں۔ یہ تھا ایک شارٹ سا خوفناک سا واقعہ جو وقاص احمد نے ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ بہت شکریہ آپ کا وقاص۔ لسنرز، کبھی کبھی زندگی میں ایسا ہوتا ہے بہت سے لوگوں کے ساتھ کہ وہ انجانے میں کسی ایسی مخلوق سے ملتے ہیں، جب بعد میں انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ انسان نہیں ہے بلکہ کوئی اور ہی پرسرار سی خوفناک مخلوق ہے، تو وہ لوگ بہت خوفزدہ ہو جاتے ہیں، اس بات کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں۔ اور جب بھی کوئی خوفناک مخلوق، جن، چڑیل آپ سے اتنے قریب سے ملتے ہیں، آپ سے بات کرتے ہیں، انٹریکٹ کرتے ہیں، تو ایسا لازمی ہوتا ہے کہ وہ آپ پہ اپنا اثر چھوڑ دیتے ہیں، اپنا سایہ چھوڑ دیتے ہیں۔ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو اس سائے سے بچ جاتے ہیں، ان کے بد اثر سے بچ جاتے ہیں، تو بہت زیادہ لوگ اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔ ان پہ ساری زندگی اس مخلوق کی نحوست رہتی ہے، اثر رہتا ہے۔ اس لیے لسنرز، ہمیں ایسے ویران اور پرسرار علاقوں میں گھر لینے سے گریز کرنا چاہیے جہاں پہ ہمیں دیکھنے سے ہی لگ رہا ہو کہ یہاں پہ ضرور کچھ تو غلط ہے۔ خیر لسنرز، دوسرا شارٹ سا خوفناک واقعہ میرے ایک لسنر الٹرا 4K نے میرے ساتھ کمنٹ سیکشن میں شیئر کیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے گھر میں جو کام کرنے والی آتی تھی، اس کی ایک کزن تھی۔ اس لڑکی کے ساتھ یہ مسئلہ تھا کہ پہلے تو وہ بالکل ٹھیک تھی، لیکن کچھ روز سے جب وہ کچن میں جانے لگی تو وہ چیخیں مارتی ہوئی باہر نکل آتی تھی، کہتی تھی کہ مجھے کچن کے اندر جو سلنڈر ہے اس میں کسی کی آنکھیں، کسی کی خوفناک آنکھیں، خوفناک چہرہ نظر آتا ہے۔ تو اسی طرح وہ جب بھی کچن میں جاتی تھی اس کو وہی خوفناک آنکھیں نظر آتی تھی۔ اب پتہ نہیں یہ کیا راز ہے، وہ کیا مخلوق تھی، وہ کیا تھا جو اسے نظر آتا تھا۔ اسی طرح سے ایک دن ایسا ہوا کہ وہ کچن میں گئی اور چیخیں مارتی ہوئی جب وہ باہر آئی، اپنی امی کے ساتھ لپٹ گئی۔ جب اس کی امی نے اسے دیکھا تب تک وہ وفات پا چکی تھی، اس لڑکی کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ اب پتہ نہیں اس نے کیا دیکھا، اس کے ساتھ ایسا کیا ہوا جو اس کی ڈیتھ ہی ہو گئی۔ ان چیزوں کا اندازہ صرف انہیں ہوتا ہے جن کے ساتھ یہ خوفناک واقعات گزرتے ہیں۔ ہم میں سے کوئی بھی ان کی حالت کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ اس لیے دعا یہی ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ایسی چیزوں سے محفوظ رکھے۔ لسنرز، یہ تھے آج کے خوفناک واقعات۔ آپ کو کیسے لگے ہیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ آپ بھی اپنے خوفناک واقعات مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں میرے ای میل آئی ڈی یا فیس بک آئی ڈی پر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے چینل کی ہارر سٹوری سننا آپ کو پسند ہے تو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، ویٹ کریں میری نیکسٹ سٹوری کا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔